बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम जायज़ा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर हुसैन थेबू। हालिया जो पाकिस्तान को एक ज़बरदस्त किस्म की फ़तह हुई है, एक 4 गुना एक बड़े बदबूदार मुल्क के साथ, उसके बाद उस दुश्मन मुल्क जिसका नाम हिंदुस्तान है और जिसकी आइडियोलॉजी हिंदुत्ववाद आइडियोलॉजी जो एक नरेंद्र मोदी की आइडियोलॉजी है, उसको लेके चलने के लिए उन्होंने पाकिस्तान के अंदर प्रॉक्सी बनाना शुरू कर दी, पाकिस्तान के लॉ एंड ऑर्डर को ख़राब करने की कोशिश की। आज का हमारा खुसूसी प्रोग्राम है, हम देखेंगे कि जो कराची एक मेगा सिटी है, कराची एक वो शहर है जो पूरे पाकिस्तान के एक बिज़नेस हब है, तो किस तरह से यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को कंट्रोल किया जा रहा है। ख़ास तौर पे इस वक्त अगर देखा जाए तो कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओडो साहब के आने के बाद कराची की जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है उसमें बड़े ज़बरदस्त तरीके से जो है वो कंट्रोल हुआ है। लेकिन आज हम देखेंगे कि ये किस तरह से जो सेफ़ सिटी का प्रोजेक्ट है उसको कैसे कंट्रोल किया जा रहा है, उसकी मॉनिटरिंग कैसे की जा रही है, उसकी इफ़ेक्टिवनेस कैसे की जा रही है। अभी आपने हालिया देखा होगा कि ख़ास तौर पे ट्रैफ़िक के कवानीन में भी चेंजेस लाई गई है और ट्रैफ़िक के जो पेनल्टीज़ है, ट्रैफ़िक की जो वायलेशन की पेनल्टी है उसमें भी सिग्निफिकेंट एक इम्प्रूवमेंट लाई गई है और अच्छे खासे किस्म की पेनल्टी लगाई है, जिसमें कुछ लोगों के पास जो आवाम है उनके पास काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं। हम कोशिश करेंगे कि हम उसका भी जवाब दें और ख़ास तौर पे आज ये बताएंगे कि ये जो कराची मेगा सिटी है, ये दुनिया के बड़े शहरों में से एक शहर है, इसकी ये जो ई सिस्टम है, ख़ास तौर पे ये जो कैमरास के थ्रू कंट्रोल किया जा रहा है, इसको कैसे इफ़ेक्टिव बनाया जा रहा है। मुख्तलिफ़ लोगों से हम बात करेंगे इसी टॉपिक पे। आज हम खुसूसी प्रोग्राम कर रहे हैं ख़ास तौर पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पे। और कराची जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, मेगा सिटी है, ये इसकी सिक्योरिटी की इम्पोर्टेंस और सिक्योरिटी की जो अरेंजमेंट्स अभी हालिया हुई हैं उस पर हम ख़ास तौर पे बात कर रहे हैं। ये जो सेफ़ सिटी प्रोजेक्ट है, ख़ास तौर पे इसकी इम्प्लीमेंटेशन के बाद क्या फ़ायदे होंगे। और इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान ख़ास तौर पे इस वक्त जो सर्विंग हैं सिंध पुलिस में DIG पुलिस असफर मैसर साहब से हम आज बात करेंगे। असफर मैसर साहब के पास वास्ट एक्सपीरियंस है, पूरे पाकिस्तान में सर्व कर चुके हैं। ख़ास तौर पे हालिया इनकी पहले पोस्टिंग कोयटा में भी रही है, जो एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन के हिसाब से एक डेंजरस इलाका है। तो असफर साहब, आपका सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया। आप क्या समझते हैं ये जो सेफ सिटी प्रोजेक्ट के इम्प्लीमेंटेशन के होने के बाद क्या क्या फ़वाइद होंगे? देखिए, जैसे आपने कहा लॉ एंड ऑर्डर की बात की कराची की, और कराची सिंध का कैपिटल है और ये इकनॉमिक कैपिटल है पाकिस्तान का। यहाँ सबसे ज़्यादा एक्टिविटी होती है, इसीलिए जो सेफ सिटी अथॉरिटी जो कराची में अभी कायम होने जा रहा है वो एक स्टेट ऑफ आर्ट जो है प्रोजेक्ट है, जिससे होपफुली कराची को एक बेहतर लॉ एंड ऑर्डर और एक बेहतर जो है चीज़ मैसर होगी। इससे पहले बाकी जो सेफ सिटीज़ हैं वो हर शहर का इंडिजिनस एक सेफ सिटी बना हुआ है। अब इनकी सिंक्रोनाइजेशन हो रही है नेशनल लेवल पे। इसमें निफ्टैक और पिफ्टैक जैसे जो अभी इदारे बन गए हैं, जहाँ पे तमाम सेफ सिटीज़ के डाटा को एक लिंक के ऊपर लाके और उसकी फुटेजेस और बाकी उसकी जो मॉनिटरिंग है उसको स्ट्रीमलाइन किया जा रहा है। ये एक फ्यूचर जो कॉन्सेप्ट है और पूरी दुनिया में देखें, जहाँ पे भी आप ट्रैवल करें, मॉडर्न वर्ल्ड में जाएं या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ में जाएं, तो सोल्यूशन इज़ IT, और IT के अंदर जो CCTV है और CCTV में फिर जिस तरह के जो इनिशिएटिव्स हैं, इंटरैक्टिव इनिशिएटिव्स, तो उनकी वजह से क्राइम को और ट्रैफिक फ़्लो को और ट्रैफिक मैनेजमेंट को जो है वो मॉनिटर किया जाता है। और आज जैसे मैं अभी यहाँ पे CPK का एक प्रोजेक्ट है, यहाँ पे आया हूँ और इनके 200 कैमरे जब यहाँ पे लगे हैं, जिनकी जो है कंपेटेबिलिटी है ओवरऑल कि ये सिंक होंगे ओवरऑल जो हमारा सेफ सिटी का प्रोजेक्ट होगा। और ये फुटेजेस जो है वो आपको विजिलेंस के लिए और या फिर आपको क्रिमिनल जो अगर कोई डाटा है उसके लिए आपको रिक्वायर्ड होगा, तो ये यहाँ पे अवेलेबल है। तो इन इनिशिएटिव से होपफुली कराची का जो वॉल्यूम है, जितना बड़ा ये शहर है, उसको आप मॉनिटर भी कर सकेंगे और उसको सेफ गार्ड भी कर सकेंगे। बिल्कुल ठीक है। इस वक्त आप एक इम्पॉर्टेंट इदारे को
جو CTD ہے اس کو ہیڈ کر رہے ہیں. تو یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کے پاس یہ جو سسٹم ہے، خاص طور پہ یہ سیف سٹی پروجیکٹ اگر امپلیمنٹ ہو جاتا ہے اس سے کتنے فوائد ہوں گے؟ دیکھیں، مانیٹرنگ آج کل جتنی بھی ہے وہ ڈیجیٹل مانیٹرنگ ہے، اور وہ زمانہ چلا گیا جب SNIC کے پیچھے ہم جاتے تھے. اب تو سوشل میڈیا کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے، آپ کی پروفائلنگ ہو رہی ہے، اور اس میں کیمرہ از موسٹ امپورٹنٹ لنک اس ساری سرویلنس کے اندر. یہ جتنی بھی CCTV ہے اس میں جیسے ANPR کیمرہ یہاں پہ 4 لگے ہوئے ہیں، تو اسی طرح کراچی کے مختلف لوکیشن پہ مور دین 50 کیمرہ جو ہے وہ آٹومیٹڈ نمبر پلیٹ ریڈنگ جو ہے وہ کیمرے لگے ہیں. جیسے ابھی ٹریفک کے جو انیشیٹوز ہوئے ہیں اس میں ANPR کیمرے یوز ہوئے ہیں. اسی طرح ایک FR کیمرہ ہے جو فیشل ریکگنیشن کرتے ہیں، اور وہ آٹومیٹکلی ڈو ٹیل ہوتے ہیں ہمارے نادرا کے ڈیٹا سے، اور وہاں پہ اگر کوئی بندہ وانٹیڈ ہے، اگر کہ اس کا CRO میں جو ہے ریکارڈ کے اندر نام ہے تو وہ آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے، جس کے اوپر مختلف سافٹ ویئرز جو ہے اور مختلف انیشیٹو سندھ پولیس کے جو ہے وہ رن ہو رہے ہیں. جیسے آپ کا ہوٹل آئی ہے، آپ کا ٹریول آئی ہے، اور اسی طرح جو ٹیننٹ رجسٹریشن ہے، یہ سارے ہمارا جو IT ڈپارٹمنٹ ہے سینٹرل پولیس آفس، وہاں سے یہ تمام جو پروجیکٹس ہیں وہ وہاں سے یہ مانیٹر بھی ہوتے ہیں اور امپلیمنٹ کیے جاتے ہیں. تو فیوچر میں جتنی بھی ٹیکنالوجی اور خاص طور پہ کمپٹیٹیو ٹیکنالوجی جب ہم یہاں پہ لائیں گے تو نہ صرف پیٹی کرائم میں بلکہ جو بڑا کرائم ہے ٹیررزم کا، اس میں بھی خاطر خواہ کمی آئے گی، اور ان کی جو ڈیجیٹل مانیٹرنگ ہے وہ آسانی سے ہوگی. اور انشاءاللہ جو بہت بڑے ایونٹس ہوتے ہیں ان کے اندر جو ہے جیسے ابھی ہم نے سائبر پیٹرولنگ اس مرتبہ محرم کے مہینے میں کی ہے، اور اس میں ہم نے آلموسٹ کوئی 35,000 جو اکاؤنٹس تھے اس کو ہم نے اسکین کیا، اور اس کی ہم نے دیکھی کہ اس میں کیا ایکٹیویٹی چل رہی ہے. تو فیوچر بلانگس ٹو ٹیکنالوجی، اور ٹیکنالوجی میں یہی جتنی بھی الیکٹرانک ٹیکنالوجی ہے وہی ایک آپ کو فیوچر میں جو ہے وہ ریکوائرڈ ہے، اور اسی سے ہی انشاءاللہ کراچی جتنا بڑا شہر جو ہے وہ اس کا لا اینڈ آرڈر، امن امان جو ہے وہ اسی سے ممکن ہوگا. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ ٹیکنالوجی میں تو ہم آگے جا رہے ہیں. کیا ہم جو لیجسلیشن ہیں وہ بھی اکارڈنگلی کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہ جو آپ سارا کچھ مٹیریل بنائیں گے، انویسٹیگیٹ کریں گے، پھر آپ آگے کورٹ میں جائیں گے، تو ہماری لیجسلیشن بھی اکارڈنگ ٹو لیٹسٹ سسٹم ہو رہی ہے؟ جی بالکل ہو رہی ہے. ابھی میں نے کہا نا کہ ٹریفک کی مثال لے لیں، اس میں جو سندھ پولیس کا ایک اور گورنمنٹ آف سندھ کا جو انیشیٹو ہے ٹریفک ریگولرائزیشن کے نام سے، اس پہ دیکھیں کہ چالانس کو آپ انفورسمنٹ کے علاوہ پھر ایجوکیشن، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کی انجینئرنگ، تمام جو ہیڈز ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ توجہ کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ لا میکنگ کی گئی ہے. تو لا میکنگ کے بغیر تو ظاہری بات ہے سرٹینٹی آف پنشمنٹ نہیں ہوتی. تو سرٹینٹی آف پنشمنٹ آتی ہے جب آپ کو ایگزسٹنگ لاز یا جو نئے لاز ہیں وہ ہوں. تو ایڈمیزیبلٹی آف جو ہے ٹیکنیکل ایویڈنس جو ہے وہ ہے، اور ہر لیول پہ اس کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے. ابھی یہاں تک کہ ویڈیو کالنگ کے اوپر ہم ایویڈنس تک جو ہے وہ ریکارڈ ہو رہی ہے. تو ان ساری چیزوں کو گورنمنٹ جو ہے وہ انیکٹ کر رہی ہے، اور نئے جو لاز ہیں یا امینڈمنٹس ہیں وہ اکارڈنگلی جو انیشیٹوز پلیس ہوتے جا رہے ہیں اس سے پہلے اس چیز کو جو ہے وہ کیٹر فار کیا جا رہا ہے. آپ بہت امپورٹنٹ پوسٹ پہ رہے ہیں، کوئٹہ میں بھی رہے، اس کے بعد آپ یہاں کراچی میں بھی مختلف جگہ پہ امپورٹنٹ پوسٹ، اس وقت بھی آپ CTD کے میں ہیڈ کر رہے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اس وقت لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے، خاص طور پہ جو ہمارا بیرونی ایک دشمن ہے جو ایک ہم سے آئی ٹو آئی، بال ٹو بال تو وہ جیت نہیں سکا، لیکن اس نے اپنی مختلف پراکسیز بنائی ہوئی ہیں جس کے تحت وہ پورے پاکستان کے اندر مختلف ٹیررزم کی ایکٹیویٹی بھی کر رہا ہوتا ہے. آپ نے حالیہ دیکھا جس طرح سے انہوں نے بلوچستان میں ٹرین کا انسیڈنٹ کیا. یہاں ایک کمپلیکیٹڈ سا افغانستان کا ایک بارڈر ہے، 2610 کلومیٹر کا لیندی کمپلیکیٹڈ بارڈر ہے. اس کے ساتھ ساتھ افغانستان ایک انسرٹن سا ملک ہے، وہاں پہ اسٹیبلٹی نہیں ہے جس کا ہمیں زیادہ نقصان ہوتا ہے. کیا دیکھتے ہیں اس وقت حالات ہیں وہ انڈر کنٹرول ہیں، اور جو CTD ہے وہ ان چیزوں کو سارے کو لک آفٹر کر رہی ہے؟
देखें, मेरा मैंडेट जो है वो तो प्रोविंस ऑफ सिंध है, और जब भी हमारे वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर डिस्टर्बेंस होती है तो उसका बैकलैश जो है वो हमेशा कराची पे आता है। और केपी हो या बलूचिस्तान हो, वहाँ पे प्रॉक्सीज़ जो हैं वो इस वक्त एक्टिव हैं, और जो बैशिंग उनकी हुई है बुनियान मरसूस में, और जो उनको एक मुंह की खानी पड़ी है, रुसवाई हुई है एक बहुत बड़े अपने आप को ताकत मानने वाले मुल्क को, तो उसके फिर आड़ में फिर बहुत सारी इंसर्जेंसीज़ और बहुत सारे प्रॉक्सीज़ जो हैं वो उन्होंने मूव की हैं। देखें, इससे पहले हमने रॉ का नेटवर्क जो है वो जो मातली में बदीन में इंसिडेंट हुआ था उस पर एक्सपोज हुआ। इसके अलावा और भी बहुत सारे जो है नेटवर्क्स इनके गाहे बगाहे जो है पाकिस्तान में पकड़े जाते हैं, क्योंकि ये तो इसी काम पे लगे हुए हैं। बिल्कुल। अब इसमें शिफ्ट ये आया है कि जो रीजनल सिचुएशन बनी है यहाँ पे, ख़ास तौर पे हमारी जो नेबरिंग साइड पे डिस्टर्बेंसेस हुई हैं, और ये जो पाकिस्तान के साथ जंग और उसके बाद जो इज़राइल और ईरान की जंग हुई है, इसके बाद फिर डायनामिक्स चेंज हैं, और उन डायनामिक्स में जो हमारा जो एक आप समझ लें कि ट्रेडिशनल जो दुश्मन है, उसके लिए बड़ी एम्बैरेसिंग सिचुएशन बन गई है कि अब वो कहाँ पे बैठ के अपने जो है अज़ाइम को फुलफ़िल करे, कंप्लीट करे। तो उस सिलसिले में फिर हमने अपने जो गार्ड्स हैं वो हाई रखे, और उसमें कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ नेटवर्क्स ऐसे हैं जो हम एप्रीहेंशन ज़ाहिर करते हैं कि वो कराची में या उसके सबब्स की तरफ जो है वो स्लिप इन हो सकते हैं। तो इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और CTD जो है वो दिन रात अपना काम और स्पेशलाइज्ड काम जो है वो करती है, और इस तरह के जितने भी नेटवर्क्स हैं, जितने भी हाई प्रोफाइल हाई वैल्यू टारगेट्स हैं, वो हमेशा हमारी ऑब्जर्वेशन में, हमेशा हमारी जो है वो अटेंशन में रहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो चेंजिंग सिनेरियो बना है उसमें हम अप टू डेट हैं, और हम उसमें बहुत ज़्यादा होपफुल हैं कि वी विल फेस इट, और जो भी इंशाल्लाह इसके अंदर कोई नई चीज़ भी आती है तो वी आर एबल टू डिटेक्ट एंड एप्रीहेंड एंड कन्विक्ट। बहुत बहुत शुक्रिया आपका DIG असफर मैसर साहब। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हम ये देखेंगे कि ये जो कम्युनिटी पुलिसिंग है वो क्या परफॉर्म कर रही है, और ख़ास तौर पे हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या है हर इंडिविजुअल की पाकिस्तान। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ज़रूरत इस बात की है कि ये जो हमारा प्यारा वतन पाकिस्तान है, इसमें हमें हर आदमी को अपनी अपनी कंट्रीब्यूशन करनी पड़ेगी। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो एक परिंदा अपनी चोंच में एक कतरा पानी का लेके जा रहा था, तो उससे लोगों ने पूछा कि आप कहाँ जा रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि एक अल्लाह के नेक बंदे को आग में डाला गया है, तो लिहाजा मैं ये एक कतरा पानी का लेके और ये आग बुझाने जा रहा हूँ। तो फरमाया गया कि जनाब वो तो आग इतनी बड़ी है कि वो ज़मीन से लेकर आसमान तक है, आपके एक कतरे से क्या होगा? तो उस परिंदे ने एक बहुत बड़ा लेसन दिया, और उसने कहा कि मैं अपने हिस्से का काम कर रहा हूँ। अगर हम पाकिस्तानी ये पाकिस्तान को ओन करें, ये पाकिस्तान के गलियों को हम ओन करें, ये पाकिस्तान के लॉ एंड आर्डर सिचुएशन को हम ओन करें, हम करते क्या हैं? हम अपना घर माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त 8000 गज़ का, 5000 गज़ का, 2000 गज़ का बनाते हैं, लेकिन हम ये बॉदर नहीं करते कि ये जो गली है ये गली भी हमारी है, इसकी सफाई भी हमारी है, क्योंकि इसने ही हमें इफ़ेक्ट करना है। आजकल के दौर में अगर आपका एनवायरनमेंट फ्रेंडली नहीं है तो आपके कंट्री के लिए कितने मसाइल हैं। वो इस वक्त पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, जो हमारा एनवायरनमेंट को हम पोल्यूट कर रहे हैं, हम एनवायरनमेंट को। तो ज़रूरत इस बात की है कि हमें हर किसी को अपना अपना हिस्से का काम करना होगा। इसमें जो इस वक्त सबसे अच्छा काम हमने देखा है, जो कम्युनिटी पुलिसिंग कराची कर रही है, पूरे कराची में जो कम्युनिटी पुलिसिंग कर रही है, आज हम उस पर तफसीलन बात करेंगे। कराची कम्युनिटी पुलिसिंग चीफ़ हमारे साथ मुराद सोनी साहब मौजूद हैं। सबसे पहले मुराद सोनी साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। उसके साथ साथ अब्दुर्रहमान साहब हैं जो प्रेसिडेंट हैं
ڈیفینس کلفٹن کمیونٹی کہ آپ کا بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ مراد سونی صاحب، جس طرح سے میں نے کہا کہ ہر بندے کو اپنے اپنے حصے کا ہمیں کام کرنا ہوگا، وہ ہمیں یہ حصے کا بھی کام کرنا ہوگا کہ ہمیں لا اینڈ آرڈر کیسے ٹھیک کرنا ہے، ہم نے اپنے گھروں کی صفائی کیسے کرنی ہے، ہم نے اپنے گلیوں کی صفائی کیسے کرنی ہے، ہم ان لوگوں کے جو ہم سے تھوڑے سے کہیں غربت میں ہیں ان کی کس طرح سے ہیلپ کرنی ہے۔ تو اس وقت یہ جو آپ کی کمیونٹی پولیسنگ ہے، خاص طور پہ لا اینڈ آرڈر میں آپ کیا کیا کر رہے ہیں؟ جی دیکھیے، آپ نے بہت اچھی بات بولی کہ ہر آدمی اگر اپنے حصے کا اگر کام کرے، اگر وہ حصے کا کام نہیں کرے گا تو شہر بھی پرواہ نہیں چڑھے گا، شہر نہیں ہوگا تو ملک کو پرواہ نہیں چڑھے گا۔ دیکھیے دنیا کے اندر جہاں بھی کمیونٹی نے اس شہر کو اون کیا ہے تو وہ شہر نے ترقی کی ہے۔ تو اچھا، اسی لیے ہم نے جب ہمارا جو سی پی کی جب ہم نے بنایا تو ہم نے 3 چیزوں پہ فوکس کیا کہ یہ شہر ہمارا کلین ہونا چاہیے، یہ شہر ہمارا گرین ہونا چاہیے، یہ ہمارا جو شہر ہے وہ سیکور نیبرہڈ ہونا چاہیے۔ لیکن اس میں ہم لوگوں نے جو لوگوں کو موٹیویٹ کیا ہے وہ اسی بات پہ کیا ہے کہ دیکھیے بھائی، یہ شہر آپ کا ہے، آپ کو اس شہر کی اونرشپ لینی ہے۔ اگر آپ اس شہر کی اونرشپ نہیں لیں گے تو یہ شہر کبھی بھی نہیں چلے گا۔ ہم جس میں آ جاتے ہیں کہ حکومت یہ کر رہی ہے، ہم کہتے ہیں حکومت جو بھی ہے، جیسی بھی ہے، کرتی ہے نہیں کرتی ہے، اس کو چھوڑ دیں۔ کیا ہم اپنا فرض پورا کرتے ہیں؟ اب میں اپنے گھر کے باہر کا، میں بولا آپ صرف اپنے گھر کے جو باہر کا حصہ وہ صاف کرتے ہیں تو آپ نے سمجھے گا آپ اس شہر کی اونرشپ لے رہے ہیں۔ آپ گھر کے باہر ایک درخت لگائیں، درخت اب مجھ سے آپ لے جائیں 5 فٹ کا، صرف آپ پانی دینے والے دیکھ بھال کرنے والے بیٹھے ہیں، آپ بولے درخت تو میں نہیں لگاؤں گا، دیکھ بھال کون کرے گا؟ میں کہتا ہوں 20 گھر مل کے صرف ایک کیمرہ جو 1 ٹائم انویسٹمنٹ ہے آپ وہ کریں، آپ بولتے ہیں میں وہ بھی نہیں کرتا، پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ شہر کیوں چینج نہیں ہو رہا ہے۔ دیکھیے دنیا کے اندر جتنا بھی کرائم ختم ہوا تو کیا وہ پولیس کی فورس سے ہوا ہے؟ سر پولیس کی فورس سے نہیں ہوا ہے، کیمرے سے ہوا ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ آج پولیس فورس ڈبل کر دیں، میں نے ہر پلیٹ فارم پہ یہی بولتا ہوں کہ سر اس سے شہر کا نہیں، دنیا کا مسئلہ جو ہے وہ کیمرے کی مدد سے ہوتا ہے۔ کیمرہ اس جادوگری ہے، نہ اس کو نیند آتی ہے، نہ اس کو کہیں جانا ہوتا ہے، نہ کہیں کیمرہ ایک ہی چیز مانیٹر کر رہا ہوتا ہے۔ تو ہمارا بھی یہی تھا کہ دیکھیے جی ہم نے تقریباً ہمارے کراچی کے اندر، تو یہ آپ نے کتنے جادو لگائے ہیں یہ کیمرے جو جادو یہ کراچی میں آپ نے بڑے زبردست کام کر رہے ہیں، تو کتنے لگائے ہیں، کتنے ایریاز میں لگائے ہیں، اور ایفیکٹو کنٹرول آپ کیسے کر رہے ہیں، یہ تھوڑا سا بتائیں۔ دیکھیے ہمارا یہ جو پروجیکٹ ہے یہ ہمارا 4 سال پرانا ہمارا ایک پروجیکٹ ہے، یہ جو سی پی کے کا ہے۔ ہم نے نارتھ ناظر آباد سے اسٹارٹ کیا تھا، صرف 4 بلاک سے، اور آج الحمدللہ ہم تقریباً 18 تھانوں کے اندر ہم کام کر رہے ہیں۔ دیکھیے کمانڈ کنٹرول جو ہے نا وہ ہم نے تھانے کو بنا کے دیا ہے، یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ ایز اے بزنس کمیونٹی ہم نے کمانڈ کنٹرول بنایا جو 10 12 14 ملین کا ہے، اور ہم نے ایس ایچ او کو سندھ پولیس کو گفٹ کر دیا۔ بالکل ٹھیک۔ ہمارا کام ہم نے رکھا ہے کیمرے کی مینٹیننس اور کیمرے کی تعداد کو بڑھانا، ہم نے وہ کام لیا ہے جو ہم کر سکتے ہیں، لیکن اس کی مانیٹرنگ ہے وہ پولیس کا ذمہ ہے، پکڑنا پولیس کا ذمہ ہے۔ اس سے یہ فرق پڑا ہے کہ جب ایس ایچ او آج جب کوئی واردات ہوتی ہے تو علاقے میں نہیں بھاگتا، وہ ہمارے روم میں کی طرف بھاگتا ہے کہ میں دیکھوں اس کیمرے میں کہ کیا دیکھا، کون سا بندہ تھا، کیا تھا، کہاں سے نکلا، کہاں گیا، اور پھر بیک ٹو بیک کیمرہ ہے۔ اور دیکھیے وہ میں ابھی دیکھ بھی رہا تھا اور میں نے اپنے کیمرہ پہ اس کو دکھایا بھی ہے، وہ آپ کا اتنا ایفیکٹو کنٹرول ہے اس کیمرہ کا کہ وہ نمبر پلیٹ تک کی بتا رہا ہے، اور یہ بھی بتا رہا ہے، وہ ہم اپنے ناظرین کو دکھائیں گے وہ جو آپ کے سسٹم میں ہیں، کہ وہ یہ بھی بتا رہا ہے کہ اس نمبر پلیٹ کی گاڑی چوری کی ہے، یہ کلیئر ہے، یہ ساری ڈیٹا اس میں دے رہا ہے۔ یہ این پی آر کیمرہ ہے نا، میں نے کہا یہ اب آیا ہے نا، ہم نے تو 2 سال سے لگایا ہوا ہے این پی آر کیمرہ۔ میں نے کہا نا کہ ہم خدمت کا ہمارا ایک سیدھا کانسیپٹ بڑا کلیئر ہے کہ خدمت وہ کی جائے جو ایفیکٹو ہو، ورنہ ادروائز تو نہیں کرے آدمی۔ اور دیکھیے یہ سکسیز ریشو ہے کہ جب اس کا کرائم کم ہوا، آج ایڈیشنل آئی جی صاحب اپنے ہر تقریر میں بولتے ہیں کہ سی پی کی کیمرے کی وجہ سے کراچی کا جو کرائم جو ہے وہ 25% کم ہوا۔ یہ ایک اونرشپ کی بات ہے۔ اچھا مراد صاحب، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اتنا زبردست ایفیکٹو کام کر لیا ہے، لیکن اگر یہ سیف سٹی کا جو پروجیکٹ ہے یہ ایفیکٹو ہو جائے تو کتنا کرائم کم ہو جائے گا؟ دیکھیے وہ تو سر بہت فرق پڑے گا نا۔ دیکھیے کراچی کے اندر یہ 2 5 10 ہزار کیمرے کا شہر نہیں ہے، کراچی کے اندر 1 لاکھ سے زیادہ کیمرے لگے ہیں، جو کیمرے کی کوالٹی ورک کیمرے ہو۔ اور دیکھیے ہم نے بھی جو کام جو شروع سے کیا ہے نا، ہم نے وہ کیا ہے کہ سیف سٹی جب بھی آئے گا نا، وہ اس کو مرج کرنے میں 1 دن لگے گا صرف۔ ہم 12 کور کا کیبل بچھاتے ہیں اپنا، اس 12 کور کا کیبل ہمارا اپنا ہوتا ہے، کوئی کیبل پہ ہم لائن نہیں لیتے ہیں کہ پرائیویسی بھی ڈسٹرب نہیں ہو
اور 12 कोर की केबल के ऊपर हम सारे कैमरे लगाते हैं। और आप ये बता देना, आपका इतना इफेक्टिव चेक एंड बैलेंस भी है कराची सिटी पे, ये कब से सुन रहे हैं कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट अब इनोग्रेट होगा, अब इनोग्रेट होगा, फिर उसमें कुछ ना कुछ निकल आता है, फिर उसका डीजी चेंज हो जाता है, तो आपकी अपनी ओपिनियन क्या है कि ये सेफ सिटी कब इफेक्टिव हो जाएगा? सर देखिए बात ये कि ये तो देखिए कुछ काम मैंने कहा ना कि कुछ काम हमारे करने के, तो वो आप हमसे हमारा काम पूछ सकते हैं। अब सेफ सिटी कब आएगा, कैसे आएगा, लेकिन शुक्र है कहीं से स्टार्ट तो हुआ है। आप कैसे स्टार्ट तो हुआ आप समझ रहे हैं इफेक्टिवली काम चल रहा है? हाँ देखिए सर, देखिए मैं कहता हूँ ना, असल में प्रॉब्लम कहाँ आके रुकेगी, जो मैं समझता हूँ कि कैमरा लगाना इस फन नहीं है। अच्छा, कैमरे की मेंटेनेंस है। आज हमारा कराची से एक कैमरा चोरी नहीं हुआ। हमारे कैमरे क्योंकि वो कम्युनिटी ऑन कर रही है ना, जब कम्युनिटी ऑन करती है तो अपने कैमरे की हिफाजत भी कर रही है, तार टूट जाता है तो खड़े होकर बनवा भी लेती है। ये हुकूमत के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, मे भी उनका होगा, कोई बजट होगा, कुछ चीज़ें होगी, लेकिन इफेक्टिव ये होता है कि जब कम्युनिटी इन्वॉल्व हो जाती है ना, ऑनरशिप ले लेती है, तो फिर वो अपना काम पक्का करती है। आप मुझे बताइए ना कि कराची शहर में 18 थानों में शार नूर जान, अजीज़ाबाद, जो ऐसे एरिए हैं कि जहाँ पे हमारे कैमरे लगे हुए हैं और एक कैमरा चोरी नहीं हुआ है। बहुत अच्छी बात है सर इसकी पॉजिटिव बात ये है कि कम्युनिटी ने ऑन किया है। बिल्कुल तो सेफ सिटी भी जो है, सेफ सिटी अगर इसकी मेंटेनेंस अगर इसकी होती रहे जिस तरह हम कर रहे हैं, और मुझे उम्मीद है यकीनन से उनके पास एक फ़ंड है, हम तो एक छोटे मोटे बिजनेसमैन लोग हैं, हम कर रहे हैं तो यकीनन करेंगे। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। अब्दुल रहमान साहब, आप इस वक्त प्रेसिडेंट हैं डिफेंस एंड क्लिफ्टन कम्युनिटी। पाकिस्तान का जो कैपिटल है, वो बिज़नेस कैपिटल जो है वो कराची है। यहाँ पूरे पाकिस्तान का बिज़नेस हब है, और वो जो बिज़नेस कैपिटल का जो कैपिटल है वो डिफेंस और क्लिफ्टन में ही रहता है, जो मेजॉरिटी ऑफ बिजनेसमैन। आप इनके लिए एज अ कम्युनिटी क्या सर्विसेज कर रहे हैं? आपको इस वक्त क्या फैसिलिटीज़ दी गई हैं? आपको क्या मसाइल है? बहुत शुक्रिया हुसैन भाई मौका देने के लिए, और दूसरा शुक्रिया मुराद भाई CPK के लिए। देखिए आपने जो सवाल पूछे है तो बड़ा तफसील तलब है, मेरे ख्याल प्रोग्राम का वक्त नहीं होगा इतना, क्योंकि इनका जो कम्युनिटी पुलिसिंग का जोग्राफिकल एरिया पूरा कराची है। हमारा जोग्राफिकल एरिया तो बहुत महदूद है, लेकिन जैसे आपने बताया पूरे पाकिस्तान का निचोड़ है ये एरिया। जी बिल्कुल, सारे पाकिस्तानी बिजनेसमैन इधर ही है तकरीबन, निचोड़ है ये। आपके सदर यहाँ रहते हैं, वज़ीर आज़म यहाँ से गए, गवर्नर सब यहीं होते हैं। यहाँ हमारा मसाइल का दायरा बहुत ज़्यादा है, और उन मसाइल में पानी का मसला, नालों का मसला, और एक सरफ़हरिस्त लॉ एंड ऑर्डर का मसला है। लॉ एंड ऑर्डर की अगर हम बात करें, चूँकि प्रोग्राम का उन्वान भी यही है, तो लॉ एंड ऑर्डर में जब से 2022 से CPK 2022 से 2023 से जब से डिफेंस में आए, हम तो शुरू से इनकी जर्नी को विटनेस कर रहे हैं यहाँ डिफेंस में, तो काफ़ी हद तक लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल CPK के आने से यहाँ काफ़ी हद तक कम हो चुके हैं। और उसमें चूँकि कोई जगह अब डिफेंस में शाज़ो नादिर ही बची है जहाँ अब कैमरा नहीं है या उसको नहीं देखा जा रहा। डिफेंस का एक बहुत बड़ा मसला है लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं दारों तक ही पहुँचाना चाहूँगा। इसकी चारों तरफ कॉलोनीज़ हैं। अगर आप फ़ेज़ 7 एक्सटेंशन देखें, क़यूमाबाद है, फ़ेज़ 1 देखें, अख्तर कॉलोनी, आज़म बस्ती है। अगर आप फ़ेज़ 2 में देखें तो दिल्ली कॉलोनी, पंजाब कॉलोनी, जमहूरिया कॉलोनी, रेलवे कॉलोनी। फिर अगर आप फ़ेज़ 5 में चले जाएँ तो नीलम कॉलोनी, शाह रसूल कॉलोनी। तो ये चारों तरफ जो आपकी कॉलोनीज़ हैं, आपके एंट्री एग्ज़िट के रास्तों की तादाद को बढ़ाती हैं। जब आपकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ती है, छोटे बड़े रास्ते होते हैं, तो आप उसको मॉनिटरिंग नहीं कर सकते, आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। तो डिफेंस का एक बहुत बड़ा मसला ये है। हमने इदारों के साथ, उसमें CPK भी इन्वॉल्व है, ये CPK यहाँ DHA की सिक्योरिटी में भी शामिल है, तो हमने बड़ी उनको तजावीज़ दी, और 2022 से ये शुरू हुआ कि एंट्री एग्ज़िट के रास्तों को महदूद किया जाए। जब महदूद होंगे तो उसको कंट्रोल करना आसान होगा, और उस पे जो महदूद हैं फिर उसमें CPK के कैमरे मौजूद हैं, फिर वहाँ पे पुलिस की नफरी आएगी, विजिलेंस आएगी, तो वो काम करना आसान हो जाएगा। और लेकिन कुछ हम इसको पॉलिटिकल मसले कह सकते हैं, कुछ सियासी इशूज़ हैं कि कुछ रास्ते बंद कर लिए गए, कुछ अभी तक नहीं हो पा रहे। लेकिन CPK के आने से कम्युनिटी को एक बड़ा बेनिफिट हुआ है, हम सिक्योर फील करते हैं। अब किसी को मसला हो, जैसे उन्होंने बताया कि किसी को मसला SHO को मसला होता है, वो फील्ड में नहीं भागता, पहले कैमरे में भागता है। तो किसी रेजिडेंट को मसला होता है, उनसे पूछते हैं यार इशू हो गया, तो हम कहते हैं भाई फ़लाना थाने में चले जाएँ, आपकी वीडियो निकल आएगी, पहले आप ट्रेस कर लें कि आपका इशू क्या है, आपका कल्प्रेट क्या है, तो वो उसको ट्रेस करते हैं, और उस वजह से हमारे लॉ एंड ऑर्डर का मसला काफ़ी हद तक हल हो चुका है। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं। मुराद सोनी साहब हमारे साथ हैं, अब्दुल रहमान भाई हमसे इजाज़त लेंगे। एक हम इस पर एक इफ़ेक्टिव बात करेंगे कि जिस तरह से अब्दुल रहमान भाई ने कहा कि डिफेंस के सराउंडिंग में कॉलोनीज़ हैं, इसी तरह से कराची के एंट्रेंस पे भी ऐसी कॉलोनीज़ हैं
جس کو لا اینڈ آرڈر سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے خاص طور پہ کراچی پولیس چیف اور جو کمیونٹی پولیس ہے وہ کیا کر رہی ہے. ایک چھوٹا سا کمرشل بریک. جی ویلکم بیک ناظرین. آج ہم خاص طور پہ بات کر رہے ہیں لا اینڈ آرڈر سچویشن کی کہ کس طرح سے یہ جو کراچی ایک میگا سٹی ہے, دنیا کے بڑے شہروں میں ایک شہر ہے, اور خاص طور پہ ہم کراچی میں دیکھیں تو جتنا بھی لا اینڈ آرڈر سچویشن اگر بہتر ہوتی ہے تو یہاں پہ بزنس ایکٹیویٹیز بھی بہتر ہوتی ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی حالیہ جس طرح سے ہمیں ایک 4 گنا ایک بڑے بدبودار ملک سے ہمیں ایک فتح ہوئی ہے, اس کے بعد وہ آئی ٹو آئی بال ٹو بال تو ہمارے ساتھ کوئی کچھ کر نہیں پا رہا, تو انہوں نے اپنی پراکسیز کے تھرو خاص طور پہ جو افغانستان کا بارڈر ہے اس کے ساتھ ساتھ ایران کا بارڈر ہے, اور جو ہمارا افیکٹو ایریا ہے موسٹ بلوچستان, وہاں سے جو ٹیررزم ہو رہا ہے, اور اس کو جو فرسٹ فرنٹ پولیس ہوتی ہے وہ اس کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی میں خاص طور پہ کمیونٹی پولیسنگ کا بھی بہت بڑا رول ہے. مراد سونی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے عمران خان جاگیرانی صاحب جو کمیونٹی پولیسنگ میں یہاں پہ ڈیفینس کے ایریا میں لے جان کرتے ہیں. عمران صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام میں. یہ فرمائیں کہ یہ جو کمیونٹی پولیسنگ ہے, جس طرح سے انہوں نے اپنے CCTV کیمرہ بھی لگائے ہوئے ہیں, پھر اس کے ساتھ ساتھ اب وہاں پہ DHA کا آدمی بھی ہے, پولیس کا بھی ہے, کمیونٹی پولیسنگ کا بھی ہے, یہ آپریٹ کیسے کرتے ہیں آپ؟ دیکھیے یہ جو کمیونٹی پولیسنگ کے حوالے سے جو ہے کافی ہمیں ہیلپ آؤٹ ہوئی ہے, اور خاص طور پہ کیمرہ CCTV کیمرہ انسٹالیشن کے حوالے سے. کلفٹن ڈویژن کنسسٹ آف DHA موسٹلی ایریا ہے, اور تقریباً یہاں پہ کوئی 600 to 700 اراؤنڈ کیمراز لگے ہوئے ہیں اس کے, اور کمیونٹی پولیسنگ کی ہیلپ سے ہی یہ سارا پروسیس ہو سکا ہے. اور CPK نے تقریباً کے مختلف تھانوں میں کمانڈ اینڈ کنٹرول بھی بنائے ہیں, اور اس کے حوالے سے کافی کرائم ڈیٹیکشن بھی بہت زیادہ ہوئی ہے, اور کنٹرول بھی کافی اس سے ہمیں ہیلپ ہوئی ہے کنٹرول. رائٹ. مراد سونی صاحب آپ کیا مشورہ دیں گے باقی جس طرح سے آپ کی بڑی واسٹ بزنس کمیونٹی ہے, وہ خاص طور پہ اس ڈیفینس کے ایریا میں رہتے ہیں, کراچی شہر میں رہتے ہیں, وہ کس طرح سے اپنا رول پلے کر سکیں؟ جیسے ہم نے بریک سے پہلے بھی بات کی کہ ہر انسان کو اپنے اپنے حصے کا کام کرنا ہوگا, تو ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ جی دیکھیے, جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ ہم ایک ہی چیز پہ لوگوں کو ایک ہی پیچ دیتے ہیں کہ آپ اس شہر کے اونرشپ لیں. آپ دیکھیے, میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ابھی ہمارا جوہر آباد اگلے ہفتے جو ہم اس کی اوپننگ کرنے جا رہے ہیں, حسین بھائی یقین کریں کہ لوگوں نے کھڑے ہو کے لائن لگا کے کیمرے ہم سے لکھوائے کہ آپ 5 کیمرے میرے لکھو, 2 کیمرے میرے لکھو, 10 کیمرے میرے لکھو. لائن میں کھڑے ہو کے میں نے خالی 15-20 بزنس مینوں کو بلاتے ہیں, ان سے میٹنگ کرتے ہیں. تو وہ SP بھی بڑا حیران تھا, بولتا ہے یار مراد بھائی یہ تو لائن سے کھڑے ہو گئے, اویئرنیس آ گئی. مقصد کیا تھا ہمارا کہ جس طرح ہم اویئرنیس دینا چاہتے ہیں کہ لوگ کیمرے لگائیں گے تبھی اسٹریٹ کرائم سے جان چھوٹے گی. پولیس کی نفری 2 گنا کرنے سے, رینجر کی نفری 2 گنا ڈبل کرتے تو اس سے فرق نہیں پڑے گا. اسی طریقے سے ہم اویئرنیس دے رہے ہیں کہ شہر میں درخت لگائیں. آپ اگر درخت نہیں لگائیں گے تو شہر آپ کا تباہ ہو جائے گا. بالکل صحیح بات ہے. اب آپ دیکھیے نا, ہم نے 80,000 درخت لگائے. اب ماری پور سے آپ جائیں اور سورب پور تک جائیں, یہ 16 کلومیٹر کا پیج ہے, ہم 3 تک آئے ہیں. 30,000 درخت ہم لگا چکے ہیں. اس میں ہمارا پارٹنر سیلانی بھی ہے اور فورسٹ ڈپارٹمنٹ بھی ہے. اس کے علاوہ کالج میں, یونیورسٹیوں میں اب ہم نے ایک نیا ڈالا ہوا ہے کہ اربن فورسٹ بنا رہے ہیں, جو ہم مختلف جگہوں پہ لگا رہے ہیں اربن فورسٹ بھی. مقصد صرف یہ ہے کہ یہ شہر یہاں کا رہنے والا, جو آپ کو پتہ ہے کہ ویسے ہی بہت سارے ہمارے یہاں فلاحی ادارے ہیں, اب ان کو خالی بولو کہ یار سیکورٹی والا چھوڑنا, سیکورٹی سے ہمیں کیا لینا دینا, ایسا نہیں ہے. حالانکہ یہاں چھپا ہے, سیلانی ہے, JDC ہے, بہت سارے جی بالکل کام کر رہے ہیں, بہت سارے, لیکن سیکورٹی پہ ہم بات ہی نہیں کرتے ہیں. بھائی اگر آپ کی جان سلامت ہے تو سب چیزیں ہیں نا سر. لیکن اب لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ اسپیشلی پچھلے 1-1.5 سال میں کہ لوگوں میں اویئرنیس آئی ہے. لوگ خود آگے بولتے ہیں کہ یار مراد بھائی اب ہمارے علاقے میں ڈالو, آپ کو تمام سہولتیں ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. تو یہ ایک اچھی بات ہے. لیکن میں وثوق کے ساتھ بولتا ہوں کہ آئندہ آنے والے 1-2 سالوں میں میں ابھی بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت جو بھی کرتی ہے وہ اپنا فرض پورا کرے, لیکن ایز اے کمیونٹی ہمیں اپنا فرض پورا کرنا چاہیے. آپ دیکھیے گا آئندہ آنے والے 1-2 سالوں میں یہ جو کراچی شہر ہے یہ کنفرم ہے 2 باتوں پہ کہ ہرا بھرا بھی نظر آ رہا ہوگا آپ کو اور سیکیور بھی نظر آ رہا ہوگا. یہ تو آپ نے بات کر لی کہ اپنی کمیونٹی کی اور لوگوں کی. اس وقت آپ پولیس کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے چل رہے ہیں, آپ کو کیا مسائل ہیں جو بڑی لیول پہ, جو چیف منسٹر لیول کے مسائل ہو, جو پولیس کو
मुहैया किया जाए तो वो बेहतर परफॉर्म कर सकती है। भाई देखिए, मैं आपसे एक बात कहूँ कि हमारा फोकस बड़ा क्लियर होता है ना। मैंने जिस तरह आपसे कहा कि पुलिस से तो यकीन देखिए ना, बहुत सारे इदारे कराची के अंदर 50 NGOs है, तो हमारा कमांड कंट्रोल कहाँ है? हमें बैठने की जगह कहाँ ली है? हमने थाने में। देखिए थाने में कौन जगह देता है? यानी अगर एक थाने में अगर कम्युनिटी बैठ जाती है तो SHO को तो सबसे पहले डर लगता है ना कि यार ये कम्युनिटी बैठ गई है, और उसी इलाके के अच्छा नहीं है कि कम्युनिटी बैठी रहे, SHO को डर भी हो, थोड़ा सा वो ट्रांसपेरेंसी भी हो। सर दो चीज़ें हैं ना, देखो अब किसी सोचने के दो अंदाज है ना, कि कोई अच्छा अफसर होगा वो बोलेगा अरे बहुत अच्छी बात है यार बैठे हुए हैं, भाई इलाके को मसले मसाइल हैं, तो हमें तो अच्छे अफसर ही चाहिए ना। तो सर मैं वही कह रहा हूँ, लेकिन फिर ये सर ये वक्त के साथ रिफाइन होता है, रिफाइनिंग के प्रोसेस से होता है कि किसी ज़माने में जब हमने CPLC बनाई थी 92 के अंदर, तो आप यकीन करें मैं उस वक्त CPLC का चीफ था डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का, तो वो पुलिस वो लोग वो तो पंजाबी में ज़्यादा वो कितने आया है, किधर जाना है, उसी की CPLC, मतलब उस तरह का। जी वो अवेयरनेस आहिस्ता आहिस्ता आई। अब देखिए अब जब हम यहाँ बैठे हुए हैं तो लोग समझते हैं अच्छे अफसर आए हुए हैं, जिस तरह इमरान जाखरानी साहब हैं, हमारे एडिशनल IG साहब हैं, अभी यहाँ के जो SSP साहब, जितने भी हम जिनके साथ हम काम करते हैं, एक अच्छे ऑफिसर आए और वो डिलीवर करनी वो चाहते हैं कि डिलीवर हो। ठीक। और इंशाल्लाह मैं इसी वसूख क्या पॉइंट क्या आप डेवलप करना चाह रहे थे, जो आप चीफ मिनिस्टर लेवल पे क्या आप लीड करना चाह रहे हैं? नहीं देखिए, मैंने आपसे कहा कि हम तो ये बोलते हैं कि सर अच्छी फोर्स है, सिर्फ ये है कि ये जो CM लेवल में हम ये कहते हैं सर इस शहर का मसला ये है कि सेफ सिटी का जो आपका प्रोग्राम है हमारा, जो हो सकता है कि साल का तो उसको आप 6 महीने कर दें, 6 महीने का तो उसको 3 महीने कर दें। बहुत नीड है सेफ सिटी कैमरे की, बहुत नीड है। सही बात है। इमरान साहब, ये जो आप थोड़ा सा इस पे बताएंगे, ये जो सेफ सिटी पे काम चल रहा है ये इफेक्टिव चल रहा है और आप उस पे अभी कंट्रोल में आ गए हैं, या अभी सेफ सिटी ये सिर्फ कम्युनिटी पुलिसिंग की जो कैमरा है आप उसी पे कर रहे हैं? सेफ सिटी देखें, सेफ सिटी पूरे कराची लेवल पे है और कम्युनिटी पुलिसिंग भी पूरे कराची लेवल पे है। दोनों जो है कोई अलग नहीं है, दोनों कंबाइन ही है। आप इनको कंसिडर करें, क्योंकि मेन चीज़ है कि हमें CCTV कैमरा से इफेक्टिवनेस कितनी आ रही है। दोनों कैमरास की वजह से, सिस्टम की वजह से हमें डिटेक्शन में भी आसानी हुई है और दूसरी चीज़ों में भी हमें ट्रेस करने में भी आसानी हुई है। ये कैसे इफ़ेक्टिव इसको किया जाए? जिस तरह से अभी मुराद सोनी साहब मुझे कैमरा दिखा रहे थे, तो वो तो बड़ा इफ़ेक्टिवली बता रहा था कि ये नंबर प्लेट इस गाड़ी की ये है, इस रक्शे की ये, इस गाड़ी की ये चोरी की गाड़ी है, क्लियर है किसके नाम पे। तो इसको अगर चोरी की गाड़ी है तो उसको कैसे डिटेक्ट करेंगे? देखिए, चोरी की गाड़ी तो ऑब्वियसली बात है कि कैमरा में एक नंबर जब आ जाता है तो वो ऑटोमेटिक सिस्टम जो है उसको डिटेक्ट कर देता है कि ये गाड़ी चोरी की है, और वही थ्रू सेफ सिटी जो है मैसेज कन्वे हो जाता है तमाम को कि ये गाड़ी जो है इसको ट्रेस आउट किया जाए। और उसके लिए ये मुख्तलिफ पिकेट्स और पॉइंट्स भी लगाए हुए हैं। अगर कोई गाड़ी ऐसी उस पॉइंट से गुजरती है और वो उसमें चोरी की आ जाती है तो वो उस कंसर्न मोबाइल को या उस अफसर को कन्वे किया जाता है ताकि उसकी एप्रीहेंशन में आसानी बनाए। ट्रैफिक के बड़े मसाइल आ रहे हैं इस वक्त, जो नए कवानीन आए हैं उसके तहत वो लोगों को अभी वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। तो अभी इस वक्त आपके यहाँ एज अ डिस्ट्रिक्ट पुलिस वो ट्रैफिक के किस तरह से कंप्लेन आप रिसीव कर रहे हैं? यहाँ पे एक क्लिफ्टन डिवीज़न के हिसाब से तो अभी तक कोई सच कोई बड़ा कोई इशू नहीं आया, लेकिन ऑब्वियसली बात है कि एक नया कानून आया है और एक चीज़ आई है, तो उसको जब तक वो इफेक्टिव हो तो उसमें एक सर्टन टाइम लगता है, उसको मैनेज होने में सर्टन टाइम लगता है, तो होपफुली ये नॉर्मलाइज हो जाएगा। आप आखिर में क्या मैसेज देंगे ख़ास तौर पे आवाम को कि ये जो पुलिसिंग है ये जो दुनिया में होती है ये तो एक पार्ट होता है ना सोसाइटी का, ये एक उसकी डेवलप कर रहे होते हैं, उसकी मदद कर रहे होते हैं, पुलिसिंग उसकी फैसिलिटेट कर रहे होते हैं, तो आवाम से आप क्या रिस्पांस चाहते हैं? देखें, जो कम्युनिटी पुलिसिंग है ना, हेल्पिंग हैंड है। मुराद सोनी साहब ने भी इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई और बेसिकली इन्होंने हमें भी हेल्प किया, आवाम को भी हेल्प किया और अपने आप को भी हेल्प किया। तो ये जो मुराद सोनी साहब का विज़न है ये बहुत अमेजिंग विज़न है, और इसमें जितना लोग बढ़ चढ़ के इस चीज़ में हिस्सा भी देंगे और आएंगे भी, फोकस भी करेंगे, तो ये ऑटोमेटिकली क्राइम जो है वो डाउनफॉल होगा इस चीज़ में और उनको अपने आप हेल्प आउट होगी इस चीज़। बिल्कुल ठीक। मुराद सोनी साहब, आखिर में आप आवाम को क्या मैसेज देंगे? सर मैंने आपसे कहा मेरा तो एक ही मैसेज होता है कि देखिए ये शहर भी हमारा है, ये मुल्क भी हमारा है, इसको हमने संभालना है। ना चाइना ने यहाँ के सही करना है, ना जापान ने यहाँ के सही करना है, ना अमेरिका ने यहाँ के सही करना है। उसको सही करने का एक ही तरीका है, जिसके भी जितने वसाइल हैं आप इस शहर की ओनरशिप लें। ये शहर भी हमारा है, इसको तरक्की करता हुआ देखना चाहते हैं तो आप नेबरहुड के जो प्रोग्राम हमारा चल रहा होता है उसको आप देखें, नेबर वॉच की तरफ आप जाएं और इस शहर के अंदर अपने घर के बाहर
ایک درخت لگائیں. درخت نہیں لگا سکتے, مجھے کہیں میں آپ کے گھر درخت پہنچا دوں گا 5-6 فٹ کا. آپ درخت لگائیں اور اپنے علاقے کا نہیں, اپنے صرف گھر کے باہر کا حصہ صاف کر لیں آپ. یہ بہت ضروری ہے. بالکل صحیح ہے. مراد سونی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. عمران جاگیرانی صاحب آپ کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ آج کا پروگرام ختم ہوا. یہ کمیونٹی پولیسنگ کے ساتھ ہم نے پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ پاکستان ہمارا ہے, اس پاکستان کو ہم نے اون کرنا ہے. اس پاکستان کے اندر 65% انرجیٹک ٹیلنٹڈ یوتھ رہتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہمیں فیسلیٹیٹ کرنا چاہیے. میں کل پرسوں بھی دیکھ رہا تھا کہ ہمارے جو فیڈرل منسٹر انٹیریئر ہیں وہ ایئرپورٹ پہ جا کے لوگوں کو چیک کر رہے تھے کہ وہ باہر جا رہے تھے. اب وہ جو لوگ ہیں وہ لوگ تو بیچارے کسی بھی طرح سے یہاں سے باہر جا رہے ہیں, کسی کو پیسے دے کے جا رہے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس چیز کو ریاست اون کرے, ان لوگوں کو آپ فیسلٹیٹ کریں. اس وقت ہمیں جو سب سے زیادہ پیسے آتے ہیں وہ 38 to 40 بلین ڈالر ہمیں آتے ہیں, وہ آتے ہیں ریمیٹنس سے. نمبر 2 آتے ہیں ہمیں ایکسپورٹ سے. اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاکستان کا سب سے بڑا جو سورس آف انکم ہے وہ ریمیٹنس ہے. تو وہ ریمیٹنس کون بھیجتا ہے؟ وہ ریمیٹنس یہی لوگ بھیجتے ہیں نا جو یہاں سے جاتے ہیں. یہ یہاں سے کیوں ایلیگل جا رہے ہیں؟ یہاں پہ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے. میں جس ملک میں بھی جا رہا تھا, ابھی میں لنڈن میں تھا, وہاں پہ میں نے ہائی کمشنر کا انٹرویو کیا. انہوں نے کہا ہمارے پاس یہاں اتنی اپرچونیٹیز ہیں. ابھی میں ٹرکی میں کچھ دن گیا, انہوں نے کہا ہمارے پاس یہاں اتنی اپرچونیٹیز ہیں. میں چائنا جب گیا, میں نے چائنا میں وہاں جا کے ایمبیسڈر صاحب سے انٹرویو کیا. اس نے کہا ہمارے پاس یہاں لوگ آئیں, ہم ان کو ٹرین کریں. یہ کون کرے گا؟ اس کے لیے ریاست کو اون کرنا چاہیے. ریاست لوگوں کو فیسلٹیٹ کرے. اگر آپ یہ آبادی بڑھتی جا رہی ہے, اس کا کوئی کنٹرول نہیں ہے, تو اس کا کنٹرول اور دوسرا بھی ہے. جس طرح سے چائنا نے ان لوگوں کو یوز کیا, یوٹیلائز کیا, آپ کو چاہیے کہ آپ ان لوگوں کو اون کریں, ان کو خود بھیجیں, ان کو فیسلیٹیٹ کریں, ان کو رادر دین کہ آپ کسی ایجنٹ کے تھرو, کسی سمندر کے راستے کے تھرو بھیجیں. ریاست اون کرے, لوگوں سے بات کریں, اور اس کو ہمیں فروٹفل بنانا چاہیے. اس کے ساتھ آج کا پروگرام ختم ہوا. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.